बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि वसवसा किसे कहते हैं, वसवसा की कौन सी अक़साम हैं और वसवसे क्यों पैदा होते हैं और वसवसों से हम कैसे बच सकते हैं। तो चलिए मुलाहिज़ा कीजिए। दोस्तों, एक किस्म तो यह है कि शैतान जब इंसान पर हावी हो तो उसकी वजह से वसवसे पैदा होते हैं, या फिर नफ्स अम्मारा का जब गलबा हो तब वसवसे आते हैं। और ये शक व शुबहात का नाम है जिसे शैतान इंसान के दिल में डालता रहता है। हज़रत अबू हुरैरा रदियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा में से कुछ लोग आए और उन्होंने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम अपने दिलों में ऐसे वसवसे पाते हैं जिनको बयान करना हम पर बहुत गिरां है। हम नहीं चाहते कि हमारे अंदर ऐसे वसवसे पैदा हों और हम उनको बयान करें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुम्हें ऐसे वसवसे होते हैं? उन्होंने कहा, हाँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये तो ऐन ईमान है। यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वसवसों को ऐन ईमान करार दिया है। दोस्तों, इंसान उन्हें बुरा समझता है जो वसवसे उसे आते हैं। जैसा कि किसी सहाबी रदियल्लाहु ताला अन्हु ने वसवसा की शिकायत की तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, शुक्र है उस अल्लाह का जिसने शैतान के मकर को वसवसा बना दिया। ये वसवसे कभी अल्लाह की तरफ से सज़ा के तौर पर होते हैं, जैसा कि इरशाद रब्बानी है, और जो मेरी याद से रूगर्दानी करेगा उसकी ज़िंदगी तंगी में रहेगी। तो कभी अल्लाह की तरफ से आजमाइश होती है ताकि उसके गुनाहों का कफ़ारा बन जाए, उसकी मग़फ़िरत बन जाए और बुराइयों का कफ़ारा हो जाए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, मुसलमान को कोई तकलीफ़ व परेशानी, बीमारी, फ़िक्र व गम और मुसीबत नहीं लाहक होती, यहाँ तक कि जो कांटा उसे चुभता है, मगर अल्लाह उनके ज़रिए उसके गुनाहों को मिटा देता है। बुरे ख़यालात असल में हमारे बुरे किरदार का नतीजा है। अगर हम नेक काम करेंगे तो ख़यालात भी नेक होंगे। तो अच्छे ख़यालात पैदा करने के लिए बुराई को तर्क करना पड़ेगा और अच्छाई को अपनाना पड़ेगा। और अल्लाह ताला का हमारे ऊपर कितना बड़ा एहसान है कि वो मालिक हमारे बुरे ख़यालात पर मुआवज़ा नहीं करता जब तक कि हम बुराई का इर्तिकाब ना कर लें। लेकिन अगर ख़यालात अच्छे हों, उन्हें अमली जामा ना भी पहना सकें, तो भी अल्लाह की तरफ से उस पे हमारे लिए नेकियां लिखी जाती हैं। हज़रत अबू हुरैरा रदियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेशक अल्लाह ने मेरी उम्मत के उन वसवसों से दरगुज़र फरमाया है जो सीनों में पैदा होते हैं, जब तक लोग उन पर अमल ना करें या ज़ुबानी इजहार ना करें। नाज़रीन, वसवसे की दो इक़साम हैं। नंबर एक, जो बग़ैर इख्तियार के ख़ुद ब खुद दिल में पैदा हो जाता है, जिसमें आदमी का ذاتی इरादा शामिल नहीं होता। ये वसवसा तमाम शरीयतों में काबिल माफ़ी है। नंबर दो, अपने इख्तियार और ज़ाती इरादे के साथ दिल में बुराई का तसव्वुर पैदा करना। ये वसवसा शरीयत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में उस वक्त तक काबिल माफ़ी है जब तक उस वसवसे वाला ज़बानी इजहार या जिस्मानी अमल न कर दे। और एक दूसरी रिवायत में हज़रत अबू हुरैरा रदियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला फ़रिश्तों से फरमाता है कि जब मेरा कोई बंदा बुराई करने का इरादा करे तो उसे उसके ख़िलाफ़ उस वक्त तक ना लिखो जब तक कि वो उससे सरजद ना हो जाए। अगर वो उस बुराई का इर्तिकाब कर ले तो उसे एक ही गुनाह लिखो, और अगर उसने उसे मेरी खातिर छोड़ दिया तो उसके लिए एक नेकी लिख दो। और जब वो नेकी करने का इरादा करे लेकिन उसे ना कर सके तो उसके हिस्से में एक नेकी लिख दो। फिर अगर वो नेकी कर ले तो उसके लिए 10 से 700 गुनाह तक लिखो। दोस्तों, प्यारे हबीब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि बाईं तरफ वाला फ़रिश्ता गलती करने वाले मुसलमान से 6 घंटे तक कलम उठाए रखता है। तो अगर वो अपने किए पर नादिम हो और अल्लाह ताला से इस्तग़फ़ार करे तो उसे ख़त्म कर देता है, अगर ना करे तो एक गुनाह लिखता है। नाज़रीन, ये ध्यान रहे कि शैतानी वसवसे से नमाज बातिल नहीं होती। नमाज अपनी जगह दुरुस्त है, भले जैसे भी ख़यालात आते रहें। आपने कोशिश और हमने कोशिश ये करनी है कि हम अपना ध्यान नमाज पे जमाई रखें और बहरहाल नमाज को हर सूरत में अदा करें।
کیونکہ نماز دین کا ستون ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جب نماز کے لیے اذان دی جاتی ہے تو شیطان ہوا خارج کرتا ہوا بڑی تیزی کے ساتھ پیٹھ موڑ کر بھاگتا ہے تاکہ اذان کی آواز نہ سن سکے، اور جب اذان ختم ہو جاتی ہے تو پھر واپس آ جاتا ہے، لیکن جوں ہی تکبیر شروع ہوئی وہ پھر پیٹھ موڑ کر بھاگتا ہے۔ جب تکبیر بھی ختم ہو جاتی ہے تو شیطان دوبارہ آ جاتا ہے اور نمازی کے دل میں وسوسے ڈالتا ہے، کہتا ہے کہ فلاں بات یاد کر، فلاں بات یاد کر۔ ان باتوں کی شیطان یاد دہانی کراتا ہے جن کا اسے خیال بھی نہ تھا، اور اس طرح اس شخص کو یہ بھی یاد نہیں رہتا کہ اس نے کتنی رکعتیں پڑھی ہیں۔ دوستو، ایک بار حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایک شخص آیا اور اس نے برے خیالات اور وسوسوں کی شکایت کی تو اس کو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہی نصیحت فرمائی کہ حرام مال اور حرام کاموں سے اجتناب کرو، اور جب بھی کھانے کے لیے بیٹھو تو لقمہ حلال پر یا غفور، یا اللہ، یا رحمان پڑھ کر پھونک دو۔ اس عمل سے برے خیالات آنا رک جائیں گے۔ تو دوستو، اگر آپ بھی ایسے خیالات اور وسوسوں سے پریشان ہیں اور ان سے نجات چاہتے ہیں تو اس عمل کو کریں۔ دوستو، مولانا رومی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ ایک شخص کو کسی سے عشق تھا لیکن اس کا پتہ نہیں معلوم تھا۔ رات دن اس کی یاد میں رویا کرتا تھا۔ ایک مرتبہ رات کو 12 بجے پاگلوں کی طرح اپنے معشوق کو تلاش کر رہا تھا۔ کوتوال شہر نے اسے دیکھ کر سمجھا کہ یہ چور ہے۔ اسے کیا معلوم کہ یہ بیچارہ عاشق ہے، دیوانہ ہے، پاگل ہے۔ پہلے زمانے میں کوتوال گھوڑے پر گشت کرتے تھے تو کوتوال نے اس کو پکڑ کر مارنا شروع کر دیا۔ اس نے پوچھا کہ بھائی ہمیں کیوں مارتے ہو؟ کوتوال نے کہا تم اتنی رات کو کیوں گشت کر رہے ہو؟ اس نے کہا ہم پاگل دیوانے آدمی ہیں۔ کوتوال نے کہا کہ نہیں، تم چور ہو، اور 2 کوڑے اور لگائے۔ پٹائی سے بچنے کے لیے وہ بھاگا اور بھاگتے بھاگتے ایک باغ کے قریب پہنچ گیا اور دیوار کود کر باغ میں پہنچا تو وہاں اس کو اپنے معشوق سے ملاقات ہو گئی۔ تب اس نے کہا کہ اے خدا، تھانے دار کے ہر کوڑے پر اس کو ثواب عطا فرما۔ اس مصیبت پر تیرا بے شمار شکر ہے جس نے مجھے میرے محبوب سے ملا دیا۔ دوستو، یہ وسوسے ہی تو ہوتے ہیں جو انسان کے دل میں پیدا ہوتے ہیں اور انہی کی وجہ سے انسان اللہ والوں سے ملتا ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جس شخص کو وسوسے آتے ہوں وہ 3 بار یہ دعا پڑھے تو یہ دعا وسوسوں کو ختم کر دے گی۔ آمنا باللہ و برسولہ، ترجمہ، ہم اللہ اور اس کے رسولوں پر ایمان لے آئے ہیں۔ ایک بار رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شیطان کو دیکھا کہ بہت کمزور و لاغر نظر آ رہا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس سے پوچھا تیرا یہ حال کیوں ہو گیا؟ شیطان نے کہا اے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت کے 6 کاموں کے باعث پریشان ہوں۔ مجھے ان کاموں کے دیکھنے کی طاقت نہیں اور میں ان کا متحمل نہیں ہوں۔ نمبر 1، جب ایک دوسرے سے ملاقات کرتے ہیں تو سلام کرتے ہیں۔ نمبر 2، ایک دوسرے سے مصافحہ کرتے ہیں۔ نمبر 3، ہر کام کا ارادہ کرنے سے قبل انشاءاللہ کہتے ہیں۔ نمبر 4، گناہ ہو جائے تو استغفار کرتے ہیں۔ نمبر 5، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام سنتے ہیں، صلوات پڑھتے ہیں۔ نمبر 6، ہر کام کی ابتدا میں بسم اللہ الرحمن الرحیم کی تلاوت کرتے ہیں۔ اور آخر میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک دعا شیئر کرتے ہیں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا اے اللہ، میرے دل کے وساوس کو اپنے خوف اور ذکر سے بدل دیجئے، اور میرے پگھلا دینے والے غم اور خواہشات کو ان اعمال سے بدل دیجئے جن میں آپ کی محبت اور رضا ہو۔ اے اللہ، آپ مجھے وسعت و فراخی کے ذریعے آزمائیں یا تنگی و سختی سے، بہر صورت مجھے راہ حق اور شریعت مطہرہ پر ثابت قدم رکھیے۔ دوستو، قرآن مجید میں ارشاد ربانی ہے الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، جس کا ترجمہ ہے یاد رکھو کہ اللہ کے ذکر سے ہی دلوں کو تسلی حاصل ہوتی ہے۔ جب کبھی ایسے وسوسے یا ایسے خیالات
دماغ و دل میں آ رہے ہوں تو ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے آپ کو اللہ کے ذکر میں مشغول کریں. خصوصاً کوئی بھی ذکر ہم کر سکتے ہیں، جیسا کہ لا حول ولا قوت الا باللہ. اللہ پاک مجھے اور آپ کو زیادہ سے زیادہ ذکر کرنے والی زبان عطا فرمائے اور شکر کرنے والا دل. آمین یا رب العالمین یا ارحم الراحمین.